अस्सलाम वालेकुम मज़ीद सामीन, वेलकम टू माई चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है भूल। अरीबा घर में सबसे बड़ी थी। बाकी बहन भाई छोटे थे। वो कॉलेज की स्टूडेंट थी। माँ बाप की बहुत ज़्यादा लाडली और इजाज़ साहब बहुत सख्त तबीयत के मालिक थे। अरीबा कॉलेज में शुमाइल के साथ पढ़ती थी। वो उसे बेइंतहा चाहता था। बार बार अरीबा को बोलता कि हमने तुम्हारे घर आना है, तुमसे शादी करनी है मुझे। मैं अपने घर वालों को भेजना चाहता हूँ ताकि तुम्हारा रिश्ता मांग सकें। मगर अरीबा भी पढ़ना चाहती थी, इसलिए साफ मना कर दिया। शुमाइल फिर भी पीछे पड़ा रहा कि शादी करनी है, शादी करनी है। शुमाइल के बार बार के इसरार की वजह से अरीबा ने घर बात कर ही ली। जब इजाज़ साहब ने तहकीकात की तो उसे बहुत बुरा लगा। वो अच्छे मिजाज का लड़का नहीं था। अरीबा को सख्ती से मना कर दिया गया कि इस शुमाइल के बारे में सोचना भी मत। फिर उसने शुमाइल को बता दिया कि मेरे घर वाले एग्री नहीं हो रहे। अब शुमाइल का इसरार और बढ़ गया। वो डेली उसे निकाह के लिए फोर्स करता। उसकी आंखों पर उसकी मोहब्बत की पट्टी बन गई थी। फिर उसने हाँ कर ही दी, लेकिन ये बोला कि वो खुद घर वालों को बताएगी। वो मान गया। उसे यकीन था कि निकाह हो जाएगा तो सभी मान जाएंगे, मगर वो शायद गलत सोच रही थी। फिर शुमाइल ने एक दोस्त के घर शादी का बंदोबस्त किया। निकाह हो गया। शुमाइल उसके साथ रूम में तन्हा था। फिर अरीबा के मना करने के बावजूद उसने शौहर होने का हक हासिल कर लिया। अरीबा मना करती रही, हाथ जोड़ती रही, मगर शुमाइल के सर पर जुनून सवार था। फिर वो उसे उसके घर से कुछ दूर छोड़ आया। वो कॉलेज आती तो अक्सर उसी दोस्त के यहाँ उसको ले आता और वापस भी छोड़ आता। अरीबा को पढ़ाई का शौक़ था। फिर वो अच्छे नंबरों से पास हो गई। शुमाइल रोज़ बोलता घर वालों से बात करो। वो टाल देती, तुम पहले जॉब तो कर लो या कोई कारोबार कर लो, फिर बात करती हूँ। शुमाइल ने 11 बजे कॉल की, दरवाज़ा खोलो, जाकर मेरी फैमिली बाहर खड़ी है। वो एकदम घबरा गई। बाहर जाकर देखा तो एक खूबरू औरत, एक मर्द और एक 16-17 साल का बच्चा भी था। मैं शुमाइल की मामा हूँ। जी जी, हमें अंदर नहीं आने को बोलोगी? जी आए। वो उन्हें अंदर ले आई। माँ ने देखा तो बोला ये कौन है? जी वो हम लोग आपके रिश्तेदार ही हैं। मैं सास हूँ आपकी बेटी की। आप क्या बोल रही हैं मोहतरमा? जी ये ससुर और ये देवर है इसका। मेरे बेटे से निकाह किया है अरीबा ने। अरीबा के पैरों के नीचे से ज़मीन ही खिसक गई। उसने तो शुमाइल को बोला था कि वो खुद राज़ी करेगी सबको। उसे शुमाइल से ये उम्मीद ना थी। वो तो अभी काम भी नहीं कर रहा था। फिर उन्होंने निकाह नामा निकाल कर दिखाया। अरीबा की माँ ने फ़ौरन उसके बाप को कॉल की। इजाज़ ने कहा क्या हुआ है? खैरियत है? जी खैरियत नहीं है, आप घर आ जाएं। वो थोड़ी देर में घर आ गए। फिर सारी बात पता चलने के बाद उनकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। उन्होंने अरीबा की माँ से कहा इसके जो कपड़े इसने लेने हैं इसे दे दो और इसको चलता करो इन लोगों के साथ। आज के बाद ये मर गई हमारे लिए और इसके लिए हम कभी इधर नहीं आना और इसे कभी भेजिएगा भी इधर नहीं। शायद ये अगर अभी आप ना लेके गए तो ये आपको सुबह ज़िंदा भी नहीं मिलेगी। अरीबा की माँ ने कहा आप ये क्या बोले जा रहे हैं? मैं सही बोल रहा हूँ। शुमाइल के बाप ने कहा बच्चों ने गलती की, हमने माफ़ कर दिया, आप भी माफ़ कर दें। हम धूमधाम से ब्याह कर लेके जाएंगे आपकी बेटी को। ये अब हमारी बेटी है। शुमाइल के दोस्त से ये बात पता चली। फिर उससे मैंने पूछा तो उसने साफ इनकार कर दिया। फिर उसका दोस्त ही मुझे मुतलका मस्जिद लेके गया, वहाँ से निकाह नामा निकलवाया तो वो माना, वरना इनकार ही कर रहा था। जी आपकी बात सही है, मगर मैंने अरीबा को आपके बेटे से शादी करने से मना किया था। मैं जानता हूँ आपके बच्चे को बहुत अच्छी तरह से। इसने मेरा फ़ैसला नहीं माना। अब इसके फ़ैसले को मैं कैसे मान लूँ? इसको अपने फ़ैसले पर अकेले ही कायम रहना है। फिर अरीबा इन लोगों के साथ आ गई। फिर कभी बाप की दहलीज नसीब ना हुई। शुमाइल और उसके घर वाले बहुत बुरा सलूक करते। जिसका जब दिल करता अरीबा को पीट डालता। फिर अरीबा के यहाँ एक बेटी हुई, फिर 1 साल के बाद दूसरी। ना खाना मिलता ना कपड़ा और सारा दिन ताने सुनने पड़ते। एक दिन अरीबा के शौहर की गैर मौजूदगी में उसके देवर ने उसे मारना शुरू कर दिया। उसकी टांग खून से भरी हुई थी। घर से जब धक्का देकर बाहर निकाला तो लोग देख रहे थे। एक लड़का
موبائل پر بات کر رہا تھا وہ بھی وہیں رک گیا۔ سارا معاملہ لوگ دیکھ رہے تھے۔ پھر سب لوگ چلے گئے۔ وہ دروازے کے باہر بیٹھی تھی۔ وہ پاس آیا اور بولا، بہن کیا بات ہے؟ اریبہ نے ساری بات بتا دی۔ اس نے رکشہ روکا، اسے ہاسپٹل لے جا کر پہلے پٹی کروائی، پھر ایک ہوٹل میں لے جا کر کھانا کھلایا، پھر بولا، میری بہن اپنے شوہر کا نمبر دو۔ اریبہ نے جب نمبر دیا تو شمائل نے بہت بہت برے الفاظ استعمال کیے۔ اس لڑکے نے بولا، آپ کتنے غلط انسان ہیں، میں نے اس کو بہن بولا ہے، وہ میرے پاس ہی ہے اس ٹائم، آپ کے گھر والوں نے اسے گھر سے مار کے نکال دیا، زخمی حالت میں تھی، وہ میری طرف سے فارغ ہے، جہاں مرضی لے جاؤ۔ اور وہ تینوں الفاظ بول چکا تھا اور فون بھی سپیکر پہ تھا۔ پھر اس لڑکے نے اسے بولا، میں نے آپ کو بہن بولا ہے اور آپ میری بہن ہی ہیں، لیکن میری مجبوری ہے، میں آپ کو اپنے گھر نہیں لے کے جا سکتا، لوگ باتیں بنائیں گے اور آپ خواہ مخواہ میں بدنام ہوں گی اور ساتھ میں بھی، اسی لیے آپ کو کچھ دنوں کے لیے دارالامان میں رہنا پڑے گا، پھر میں کچھ نہ کچھ بندوبست کر کے آپ کو نکال لاؤں گا۔ وہ خاموشی سے چل دی۔ شمائل نے اسے دارالامان میں داخل کروا دیا۔ اریبہ کو رکھنے کے لیے وہ ایگری تھے۔ پھر 1 مہینہ وہ دارالامان میں رہی۔ پھر وہی لڑکا آیا اور اس نے اریبہ کو وہاں سے لے لیا۔ اسے لے کر وہ ایک ہاسپٹل میں پہنچا۔ وہاں ایک لیڈی ڈاکٹر سے بات کی۔ وہیں پر اریبہ کی جاب اور رہائش کا بندوبست ہو گیا۔ 40,000 سیلری تھی اور ایک کمرہ رہائش کے لیے مل گیا تھا۔ اریبہ خوش ہو گئی تھی۔ پھر وہ جاب کر کے اپنی بچیاں پالنے لگی۔ منہ بولے بھائی نے ڈاکٹر کو بول دیا تھا کہ اس کا خیال رکھنا اور اس کے بچوں کا بھی۔ وہ بھی خدا ترس عورت تھی۔ اریبہ نے کہا، میری سب سے بڑی بھول شمائل پر یقین کرنا اور اس سے بڑی بھول نکاح کرنا۔ اس نے سوائے اذیت کے کچھ نہیں دیا۔ کردار کشی، مار کٹائی، تانے، ذلالت، بہت کچھ دیا۔ وہ ایک بے وفا انسان تھا۔ شاید اریبہ کے باپ کی دولت کی وجہ سے ہی وہ یہ سب کرنا چاہتا تھا۔ اریبہ کی تعلیم نے باقی کی زندگی کا بھرم رکھ لیا۔ اگر وہ پڑھی ہوئی نہ ہوتی تو آج یہ جاب بھی اس کو نہ ملتی۔ وہ اپنی بچیوں کو پال رہی تھی، مرد ذات سے توقع ختم کر چکی تھی۔ وہیں وہ منہ بولا بھائی سگوں سے زیادہ کر رہا تھا۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، اس کی بچیوں کا سگا ماموں بن گیا تھا۔ ورنہ آج کل تو خون کے رشتے بھی برے وقت میں ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ اریبہ بہت روئی تھی، بہت زیادہ۔ اس کا دل بھی زخمی تھا، پر وہ زخم کبھی بھرنے والے نہیں تھے۔ ماں باپ کا دل دکھا کر وہ دکھی تھی اور اس بات کے لیے شرمندہ بھی تھی۔ وہ معافی مانگنا چاہتی تھی، پر پتہ نہیں کب موقع ملتا۔ وہ تو اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ پھر اریبہ نے منہ بولے بھائی کے ذریعے ہی کوشش کی کہ شاید کوئی صلح کا رستہ نکل آئے۔ وہ بیچارہ کوشش کر رہا تھا، شاید کہ وہ لوگ مان جاتے، لیکن فی الحال تو وہ اس کی شکل دیکھنے کو بھی تیار نہیں تھے۔ اریبہ جاب کر رہی تھی اور اپنے بچوں کو پال رہی تھی۔ شاید آنے والا وقت اسے اس کے اپنوں سے ملا ہی دے۔ جیتے رہیے، خوش رہیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔